अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रिजवान अब्बासी आपकी खिदमत में अपने नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। नाजरीन, सबसे पहले पीटीआई की बात करेंगे। पीटीआई के तकरीबन 90% जो उम्मीदवारान थे उनके कागजात नामज़दगी मुस्तरद किए जा चुके हैं, जिनमें उनके टॉप लीडरशिप मौजूद है, जिनमें बानी पीटीआई है, इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी हैं, अली मोहम्मद ख़ान हैं, परवेज़ इलाही हैं, मुनस इलाही हैं, शेख रशीद अहमद हैं और मुराद सईद हैं। जितने भी टॉप लीडरशिप है वो तकरीबन जो है ना वो इलेक्शन से बाहर हो गई है। अभी वो देखें ट्रिब्यूनल में जो अपनी दरख्वास्तें देते हैं उधर क्या फ़ैसला होता है। लेकिन जो आरओज़ ने जो है ना वो तकरीबन 90% जो उनके उम्मीदवारान थे उनको कागजात उनको कोई ना कोई एतराज़ लगा कर उनके कागजात मुस्तरद कर दिए हैं। जो चेयरमैन पीटीआई है इस वक्त बैरिस्टर गौहर, उनके कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हम कभी भी इलेक्शन से जो है वो भागेंगे नहीं, बल्कि भरपूर तरीके से इलेक्शन लड़ेंगे। जितने भी जो भी हालात हो हम इलेक्शन में पूरी तरह हिस्सा लेंगे। तो नाजरीन, ये तो लेवल प्लेइंग फील्ड ही नहीं है, बल्कि फील्ड ही नहीं मिल रही पीटीआई को। तो पीटीआई पे जो है वो दिन ब दिन उन पे मुश्किलात बढ़ रही हैं, कम नहीं हो रही। जिस तरह पीछे जो उस्मान डार की वालदा ने जो इंटरव्यू दिया, जो पुलिस ने उनके साथ जो सलूक किया वो इंतहाई शर्मनाक था। उनके घर जाकर अगर उस्मान डार पे कोई केस है तो आप उसको उनको पकड़ें, उन पे केस बनाएं, उनको अदालत में पेश करें, उनके ख़िलाफ़ कोई सबूत है उनको सज़ा दें। लेकिन उनके घर वालों का क्या कसूर है, उनके साथ आप ऐसा सलूक क्यों कर रहे हैं। इस तरह आज एक वीडियो वायरल हो रही है जमशेद दस्ती साहब की, जो 3 या 4 दफ़ा मुल्तान से एमएनए मुंतखब हुए हैं। अब वो पीटीआई में हैं, पहले उनको आज़ाद हैसियत से जीते थे, अब पीटीआई में उन्होंने शमूलियत इख्तियार की है। तो उनके घर पे भी छापा पड़ा है वो, और वो जो उनकी वीडियो है वो कांप रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि चीफ़ जस्टिस से दरख्वास्त कर रहे हैं कि इंसाफ किया जाए। उनके घर में घुस कर उनकी औरतों को ज़दोकोब किया गया, बच्चों को मारा पीटा गया। तो ये कोई कौन सा कानून है जिसके तहत ऐसा किया जा रहा है। जमशेद से दस्ती अगर मफरूर थे, अगर उन्होंने 9 मई में कुछ उनके ख़िलाफ़ आपके पास सबूत हैं तो आप उनको अदालत लेकर जाएं, उनको गिरफ़्तार करें। लेकिन उनके घर वालों का क्या कसूर है। तो ऐसा तो ना कभी देखा ना सुना। इस तरह जो अभी पंजाब पुलिस ने जो रवैया अख्तियार किया हुआ है, तो इनको चाहिए कि अपने रवैये पे जो है ना वो नज़रसानी करें और इस तरह का काम जो है वो ना करें। क्योंकि माएँ बहनें जो होती हैं वो सबकी सांझी होती हैं, उनकी इज़्ज़त का ख्याल सबको रखना चाहिए। तो इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट देख रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ लाजमी उनको एक्शन लेना चाहिए। और जो जमशेद दस्ती की वीडियो है ये लाजमी अभी सोशल मीडिया पे वायरल हुई है, सब ने देखी होगी। तो इसको देखकर तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जो उनकी पोजीशन है, जो कांप रहे हैं, कपकपी तारी है उन पे। ज़ाहिर है अगर उनकी घर की ख़वातीन की इज़्ज़त नहीं बच्ची तो वो तो बिल्कुल वो कह रहे हैं कि मैं हाज़िर हूँ, मुझे गोली मार दें। लेकिन मैं ऐसा जो तरीक़ाकार जो उन्होंने पुलिस वालों ने उनके घर वालों के साथ किया है तो वो उनको बर्दाश्त नहीं है। वो कह रहे हैं मुझे गोली मार दें। चीफ़ जस्टिस से ये कह रहे हैं कि आप आके मुझे गोली मार दें। तो ये इसको देखना होगा कि ऐसे हालात तो इस तरह के हालात तो नहीं होने चाहिए। बल्कि अगर आइन और कानून है मुल्क में तो आइन और कानून के तहत ही आगे निज़ाम को चलाना चाहिए। तो ये एक तरफ़ा जो ये पकड़ दकड़ और घरों पे छापे और ये अब बंद होने चाहिए। इलेक्शन बहुत करीब आ गए हैं, तो इलेक्शन के दौरान अगर यही सलूक रखा गया तो फिर इलेक्शन को कौन साफ शफाफ मानेगा, इसकी क्या अहमियत होगी। तो ये बिल्कुल जो है ना ये आइन और कानून के ख़िलाफ़ बात है। तो जो अरबाब इख्तियार है, पंजाब हुकूमत है, वज़ीर आला पंजाब है, उनको अपने रवैये पे नज़रसानी करनी चाहिए और उनको ये सोचना चाहिए कि ये आज अगर वो किसी के ख़िलाफ़ कर रहे हैं तो कल हो सकता है वो उनके ख़िलाफ़ भी हो। तो इसलिए ये बिल्कुल ये इसको इन कार्रवाइयों को बंद करना चाहिए। तो आगे बात कर लेते हैं नवाज़ शरीफ की। शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, ये जब भी किसी पीछे पार्लिमानी बोर्ड का इजलास था तो शहबाज शरीफ नवाज़ शरीफ की तारीफ़ कर रहे थे, नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ की तारीफ़ कर रहे थे, मरीम कर रही थी, मरीम नवाज़ जो इन दोनों की तारीफ़ें कर रही थी। हमज़ा शहबाज फिर ताया की और ताया भतीजे की। तो ये अपने ही जो इर्द गिर्द है वो ही घुमा फिरा के फिर एक ही जगह पे आ जाते थे।
تو باقی پارٹی تو ان کے گرد ہی گھومتی ہے، باقی تو کچھ بھی نہیں ہے پارٹی میں. تو اس طرح یہ اپنی تعریفیں کر رہے ہیں. تو آگے ایک نواز شریف صاحب کا ایک کے لیے کل بہت اہم دن ہوگا. اس میں ایک سابق ایم پی ہیں، ایم این اے ہیں، جو مہر بادشاہ کیسرانی صاحب، جن کے خلاف تاحیات نیالی کا کیس چل رہا ہے. تو ان کی جو ہے سماعت کا کل جو ہے وہ سماعت ہوگی ان کے کیس پر. تو یہ جو تاحیات نااہلی ہے اس کے بارے میں فیصلہ ہوگا. گو کہ نواز شریف تو ڈائریکٹ اس میں پارٹی نہیں ہے اور نہ ہی جہانگیر ترین اس میں پارٹی ہے، لیکن یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا نااہلی صرف 5 سال کے لیے ہونی چاہیے یا تاحیات ہونی چاہیے. تو اس سلسلے میں جو پارلیمنٹ نے بھی ایک ایکٹ منظور کیا تھا کہ نااہلی صرف 5 سال کے لیے ہونی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ برقرار رہتا ہے یا جو پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا ہے وہ برقرار رہتا ہے. تو اس پر 7 رکنی بینچ جو کل سماعت کرے گا. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس میں نواز شریف کے مستقبل کا فیصلہ ہے. اور آگے کہ عمران خان کے جو توشہ خانہ میں وہ نااہل ہوئے تھے ان کی سزا تو معطل ہو گئی ہے. تو سپریم کورٹ میں انہوں نے بھی ایک پٹیشن دائر کیا ہے کہ وہ اگر سزا معطل ہو گئی ہے تو ان کی نااہلی بھی ختم کی جائے. تو ہفتہ 1.5 ہفتے بعد ان کی بھی سماعت جو کیس ہوگا وہ سماعت اس کی جائے گی. تو دیکھتے ہیں اس پہ بھی کیا فیصلہ آتا ہے. تو یہ 2 اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں. دیکھیے اس پہ کیا ہوتا ہے نواز شریف اور عمران خان کے حوالے سے، کیونکہ 2 اس وقت پاکستان کے ٹاپ کے سیاستدان ہیں اور سیاست انہی دونوں کے درمیان گھوم رہی ہے ابھی. تو اس کے علاوہ ایک فیض آباد دھرنا کیس بھی چل رہا تھا. تو اس پہ ابھی کافی جو 6-7 جو اس میں گواہان تھے یا جو ان کے جو بیانات ہیں وہ قلم بند کیے جا چکے ہیں، جن میں شاہد خاقان عباسی ہیں، سابق وزیر اعظم، سابق وزیر داخلہ احسن اقبال ہیں. اس کے علاوہ جو پولیس اور ایڈمنسٹریشن کے آفیسر ہیں ان کے بھی کچھ کے جو بیانات ہیں وہ قلم بند کیے جا چکے ہیں. تو اس پہ نوٹس کیا تھا جنرل فیض حمید کو بھی کہ آپ بھی کمیشن کے سامنے پیش ہوں، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے. یہ کہا جا رہا ہے کہ جن کو وہ نوٹس بھیجا گیا تھا جس گھر میں اس گھر میں وہ موجود نہیں تھے، تو ان کو پھر نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. تو امید ہے کہ جب ان کو اگر نوٹس ملے گا تو وہ کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے. اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب کو بھی جو ہے وہ ایک نوٹس گیا ہے کہ وہ بھی پیش ہوں کمیشن کے سامنے. اس لحاظ سے ان کی اہمیت ہے کہ کیونکہ اس وقت وہ وزیر اعلیٰ تھے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے. تو جو شاہد خاقان عباسی نے بھی اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ پنجاب پولیس جو تھی وہ جس طرح ان کو ریئیکٹ کرنا چاہیے تھا دھرنے کے جو شرکاء ہیں ان کے خلاف، اس طرح انہوں نے نہیں کیا. اور وہ پوری وہ اس سے جو ان کی ذمہ داریاں تھیں وہ اس کو نبھا نہیں رہے تھے. تو اس سلسلے میں شہباز شریف صاحب سے یہ لازمی سوال کیا جائے گا کہ پولیس آپ کے انڈر تھی تو وہ کیوں اس کا جو یہ پیچھے ہٹ کے اور کارروائی نہ کرنا اور اس سے دور رہنا اور مظاہرین کے خلاف جو ادھر دھرنے کے وقت موجود تھے ان کے خلاف ان کی کوئی مؤثر کارروائی نہیں ہوئی. تو اس کے پیچھے کیا اسباب ہیں، تو یہ ان سے بھی سوال ہوگا. تو جو اس کے علاوہ جو ایک فیصلہ معطل کیا تھا پشاور ہائی کورٹ نے، سنگل رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کا، اس کے بعد جو بھلے کا نشان ہے وہ پی ٹی آئی کو دوبارہ مل گیا تھا. تو ابھی کل اس کی سماعت ہے. ڈویژنل بینچ جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کا اس کی سماعت کرے گا. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ بھلے کا نشان ان کے پاس رہتا ہے یا نہیں رہتا پی ٹی آئی کے پاس. تو ناظرین ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہوں گا. آخر میں چھوٹی سی بات، میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اپنے ارد گرد بسنے والے لوگوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے قبیلے کا خیال رکھیں، خاندان کا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.